अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक दोस्तों। आप देख रहे हैं राउंड टू पीके और मैं हूं अरफात हसन। दोस्तों आज हम बात करेंगे मुल्ला उमर के ऊपर कि जो अमेरिका है इसको पकड़ने में क्यों नाकाम रहा और इनकी कब्र दोबारा क्यों खोदी गई। ये 2013 का मौसम गर्मा था। अफगान तालिबान के रहनुमा मुल्ला उमर की वफ़ात को 17 दिन गुजर चुके थे। 17 दिन के बाद उनका बेटा यकूब और भाई मुल्ला अब्दुल मनान जाबिल में मुल्ला मोहम्मद उमर की कब्र पर खड़े थे और इसरार कर रहे थे कि कब्र खोदकर उन्हें उनका चेहरा दिखाया जाए ताकि ये तसल्ली हो जाए कि वाकई मुल्ला मोहम्मद उमर की वफ़ात हो चुकी है या उनको अमेरिका ने पकड़ के अपनी हिरासत में रखा है। वो ये कंफर्म करना चाहते थे। मुल्ला मोहम्मद उमर को इस कब्र में अपने हाथों से दफन करने वाला अब्दुल जब्बार उमरी बार बार याकूब और मुल्ला अब्दुल मनान को बता रहा था कि उसने मुल्ला मोहम्मद उमर की तदफीन की जो वीडियो है इसलिए बनाई थी ताकि किसी को कोई शक ना रहे। उन्होंने उनके बेटे को और उनको दूसरा जो भाई साथ था उसको बताया कि उन्होंने उस वीडियो बनाई है इसीलिए बनाई है ताकि किसी को कोई शक ना हो। आप ये वीडियो देख लें। लेकिन जज्बाती बेटा और भाई कब्र खोदने पर इसरार करते रहे। आखिरकार कब्र खोद दी गई। मुल्ला मोहम्मद उमर का कफन हटाकर उनका चेहरा देखा गया। बेटा और भाई को तसल्ली हो गई कि ये वाकई उनकी की कब्र है या वो मुल्ला उमर जो हैं वो वफात पा चुके हैं। उसके बाद मुल्ला उमर को लकड़ी के एक ताबूत में मुंतकिल करके दोबारा दफन कर दिया गया क्योंकि इससे कबल वो सिर्फ एक कफन में दफन किए गए थे। ये जाबिल का वो वाक़या था जहां मुल्ला मोहम्मद उमर ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी साल अब्दुल जब्बार उमरी के साथ गुजारे थे। उमरी ने मुल्ला उमर के साथ बेटे और भाई को वो जगह भी दिखाई जहाँ इन तालिबान रहनुमा ने अपना वक्त गुजारा था क्योंकि मुल्ला मोहम्मद उमर है जो फैमिली से दूर रहते थे। इसलिए जो उनके बेटे थे और भाई थे उनको उनके साथ जो मुल्ला उमर के साथ जो उनके दोस्त रहते थे उसने उस जगह का विज़िट करवाया जहाँ पे वो रहते थे। यहाँ उन्हें मुल्ला मोहम्मद उमर की 4 डायरियाँ मिली लेकिन कोई बाकायदा वसीयत या ख़ात ना मिला। यकूब ने ये 4 डायरियाँ अपनी तवील में ले ली। मुल्ला मोहम्मद उमर की ये पनाहगाह जाबिल में अमरीकी फ़ौजी अड्डे से चंद मील के फासले पर थी और कई मरतबा अमरीकियों ने इस पनाहगाह के आसपास छापे भी मारे लेकिन वो मुल्ला उमर को ज़िंदा गिरफ्तार ना कर सके। ये वो हक़ाइक़ हैं जो नीदरलैंड के एक सहाफ़ी बैट डैम की किताब द सीक्रेट लाइफ ऑफ मुल्ला उमर में सामने आया। उन्होंने अपनी किताब में ये सारी चीज़ें लिखी हैं कि मतलब अमेरिका के एंटी है ये मुल्ला उमर की तारीफ़ में सारी चीज़ें उसने लिख दी और ये सारी चीज़ें उसने लिखी कि वो उसको कैसे गिरफ्तार ना कर सके, कितनी दफ़ा नाकाम रहे और कितने छापे मारे। बैट डैम ने ये किताब 5 साल की तहकीक के बाद लिखी। मतलब 5 साल तहकीक की मुल्ला उमर के बारे में, उसके बाद उन्होंने ये किताब लिखी। अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने इस किताब में किए गए इस दावे की तस्दीक कर दी। उन्होंने तस्दीक की कि जो मुल्ला उमर के बारे में लिखा गया है सब कुछ ठीक। मुल्ला उमर ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी 2 साल अफगान के सूबा जाबिल में गुजारे और वहीं 23 अप्रैल 2013 को उनका इंतकाल हुआ। ये नेचुरल डेथ मरे थे मुल्ला उमर। ताहम ये किताब डिक्स ज़बान में शाये हुई। ये किताब अमरीकी CIA के इन दावों को झूठा साबित करती है कि मुल्ला उमर पाकिस्तान में रोपोश थे। मतलब अमेरिका पाकिस्तान पर ये इल्ज़ाम लगाता था कि पाकिस्तान ने मुल्ला उमर को रिहाइश दी हुई है, लेकिन ये उनके जो इल्ज़ामात थे वो सब झूठ थे। उस किताब के मुताबिक मुल्ला मोहम्मद उमर की 4 बीवियों समेत कई तालिबान रहनुमा पाकिस्तान में रहते थे। मुल्ला मोहम्मद उमर की बीवियों की तादाद के बारे में डिक सहाफ़ी का दावा गैर मुसद्दक़ है। मतलब जो तादाद उन्होंने अपनी बुक में लिखी है वो कोई तस्दीक शुदा नहीं है, ऐਵੇਂ मतलब तुक्का लगा कर लिखा बीवियों के बारे में। बाकी चीज़ें सारी लिखी। डिक सहाफ़ी ने यह भी लिखा कि मौलाना समीउल हक मरहूम ये दावा करते थे कि मुल्ला मोहम्मद उमर दारुल उलूम हकानिया को जो मुल्ला मोहम्मद उमर थे वो हकानिया अकोड़ा खटक से फारिग तहसील थे। मतलब वहाँ पे जो उनको जैसे एक आकनामा दिया जाता है या मुल्क से निकाल दिया जाता है किसी को, वो उस तहसील से निकाल दिए गए थे। हकीकत ये है कि मौलाना समीउल हक ने कभी ऐसा दावा नहीं किया। मौलाना मरहूम ने अपनी अंग्रेज़ी तसनीफ़ अफ़गान तालिबान वार ऑफ आइडियालॉजी, इन्होंने एक किताब लिखी थी वार ऑफ आइडियालॉजी,
نے واضح طور پر لکھا کہ ان کے مدرسے میں ایسا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے جس سے ثابت ہو کہ ملا محمد عمر یہاں زیر تعلیم تھے۔ بیڈ ڈیم نے یہ بالکل درست لکھا ہے کہ ملا محمد عمر 9/11 سے پہلے صرف ایک آدھ دفعہ پاکستان آئے تھے اور 9/11 کے بعد کبھی وہ پاکستان نہیں آئے۔ جب امریکہ پاکستان پہ جو الزام لگاتا تھا وہ اس صحابی نے اپنی بک میں لکھا کہ وہ سب کچھ جھوٹ ہے اور ملا عمر ایک دو دفعہ ہی جو 9/11 سے پہلے ایک دو دفعہ ہی پاکستان ہے۔ میرے ساتھی کو اس کتاب کی تکمیل میں افغان حکومت نے بھرپور معاونت فراہم کی اور ملا محمد عمر کے آخری وقت کے ساتھ عبدالجبار عمری، عبدالجبار عمری جو ہے نا ان کے ساتھ رہتے تھے، ان کے دوست تھے۔ لاسٹ ٹائم جو ان کی ڈیتھ قریب تھی تو ملا عمر انہی کے پاس رہتے تھے، ان کے گھر میں فیملی میں سے بھی کوئی بندہ وہاں پہ نہیں۔ جو عبدالجبار عمری کے ساتھ اس کی ملاقات بھی افغان انٹیلیجنس کے ذریعے ہوئی، کیونکہ عمری انٹیلیجنس کی حراست میں تھا، لیکن بیڈ ڈیم نے افغان حکومت کے مفادات کا کوئی خیال نہیں رکھا بلکہ جو سچ سمجھا وہ لکھ ڈالا۔ کتاب کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ سابق افغان صدر حامد کرزئی اور اشرف غنی سمیت افغان انٹیلیجنس کو یہ علم تھا کہ ملا محمد عمر زابل میں روپوش ہے، اور یہ اطلاعات امریکیوں کو بھی فراہم کی گئی، لیکن وہ ہمیشہ یہ اطلاعات نظر انداز کرتے رہے اور کہتے کہ ملا عمر پاکستان میں روپوش ہے۔ اگر ان کو کوئی یہ خبر دیتا بھی کہ ملا عمر وہاں پہ موجود ہیں تو اس کو وہ ایسے ہی سنی سنائی کر دیتے اور یہ الزام لگا دیتے کہ ملا عمر تو پاکستان میں مقیم ہے، وہاں پہ چھپا ہوا ہے۔ کیا یہ پاکستان سے امریکی انٹیلیجنس اداروں کی نفرت تھی یا شاہانہ غرور، اس کے باعث ایک سپر پاور 2001 سے 2015 تک یہ جھوٹ بولتی رہی کہ ملا عمر پاکستان میں ہے؟ کیا پاکستان کی حکومت کبھی باقاعدہ طور پر امریکہ سے پوچھے گی کہ ان پر یہ سالہ سال یہ جھوٹے الزام کیوں لگائے گئے؟ کیا امریکہ ویسا ہی جھوٹ بولے گا جیسا جھوٹ بھارت سے بالا کوٹ میں جیش محمد کے مدرسے کی تباہی کے بارے میں بولے گا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کا ہمیں جواب چاہیے، لیکن شاید ہماری حکومت کوئی جواب نہ دے، کیونکہ ہماری حکومت امریکہ کی غلام ہے۔ ہمیں یہ جواب خود تلاش کرنا پڑے گا۔ بیڈ ڈیم کی کتاب کے مطابق عبدالجبار عمری نے بار بار ملا عمر کو پیشکش کی کہ وہ انہیں پاکستان لے جا سکتے ہیں، لیکن ملا عمر نے کہا کہ کچھ بھی ہو جائے وہ پاکستان نہیں آئیں گے، وہ پاکستان پر اعتماد نہیں کرتے۔ اس کی وجہ 9/11 کے بعد پاکستانی ریاست کی پالیسیاں تھیں۔ 9/11 کے بعد پاکستانی ریاست ہے جو اس نے پالیسیاں سخت کر دی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ 9/11 کے بعد جو امریکہ نے الزام لگایا تھا اس حادثے کا، وہ ملا عمر پہ اور طالبان پہ لگایا تھا، تو اسی لیے انہوں نے ان کو اگنور کیا، طالبان کو۔ اگر کوئی ریلیشن تھا بھی وہ ختم کر دیا تاکہ امریکہ ان کے خلاف نہ ہو، پاکستان کے خلاف۔ ملا عمر نے 5 دسمبر 2001 کو روپوش ہونے سے قبل ملا عبداللہ کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ یہ وہی ملا عبداللہ ہیں جو 2010 میں پاکستان کی حراست میں موت کا شکار ہوئے۔ بیڈ ڈیم کی کتاب میں کہا گیا کہ افغان طالبان اور القاعدہ کے نظریات میں فرق ہے۔ اس کتاب میں ملا محمد عمر کا تعلق نقش بندی سلسلے کے صوفیاء سے جڑا ہے، اور مصنفہ نے لکھا ہے کہ ملا محمد عمر زندگی کے آخری ایام میں خود بھی ایک صوفی بن چکے تھے۔ بیڈ ڈیم کی کتاب کے مطابق جب افغان طالبان کی کوئٹہ میں موجود قیادت یہ فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ قطر میں طالبان کا دفتر کھولا جائے یا نہیں، تو ملا محمد عمر سے رابطہ کیا گیا اور انہوں نے دفتر کھولنے کی حمایت کر دی۔ اس کے بعد انہوں نے قطر میں ایک دفتر کھولا۔ تو یہ ساری وجوہات ہیں جس وجہ سے امریکہ پاکستان پہ الزام لگاتا رہا کہ ملا عمر پاکستان میں مقیم ہے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ 9/11 سے پہلے ایک دو دفعہ انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا تھا، لیکن اس کے بعد پاکستان سے ان کے تعلقات خراب ہو گئے، تعلقات شاید تھے ہی نہیں، تو اس وجہ سے وہ اس کے بعد پاکستان کبھی نہیں آئے۔ دوستوں نے کافی کہا کہ آپ پاکستان چلے گئے، لیکن وہ پاکستان نہ آئے۔ تو چلے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔